काज़मी साहब, मैं आपकी तरफ आता हूँ सर। आप हुकूमत हैं और हुकूमत ज़ाहिर बात है हुकूमत को एज होता है कि कोई भी बातचीत हो, कोई भी मुज़ाकरात हो तो हुकूमत को लचक लेनी पड़ती है और बातचीत का दरवाज़ा खोलना पड़ता है। हुकूमत किस हद तक तैयार है सर कि तहरीक इंसाफ के साथ मुज़ाकरात हों और वो कामयाब भी हों? देखें, कोई भी रियासत हो ना जी, और रियासत जो है वो ब्लैकमेल नहीं आप रियासत को कर सकते। जब एक सियासी जमात जो खुद को सियासी जमात कहती है, लेकिन उसका तरीक़ाकार ये हो कि अगर फलां चीज हमारी ना मानी ना तो हमने सर पे कफन बांध देना है, हमने कब्रें खोद देनी है और हमने सोमनाथ के मंदिर पे हमला कर देना है। 17 हमले थे, अभी तो हमारे इतने हुए हैं और इतने रहते हैं। रियासत अगर ऐसे जत्थों से ब्लैकमेल होना शुरू हो जाए ना तो फिर रियासत का कयाम मुश्किल में पड़ जाता है। तो ऐसी तो कोई सिचुएशन नहीं है जी कि हम इनसे ब्लैकमेल हो के किसी तरह के मुज़ाकरात करना चाहते हैं। हाँ, अलबत्ता ये जरूर है जो हालात हैं उसके तनाजुर में अगर आप देखें, क्योंकि ये जो इंतशार है इसके मकसद अब हर तरह से खुल के सामने आ चुके हैं। जी, तैनाती थी उससे लेके अब जब तक वो जब इन पे फर्द जुर्म जितने भी केसेस हैं वो आयद होने की तारीखें करीब आती हैं तो इनमें मुज़ाकरात के जो अंसर है वो बढ़ना शुरू हो जाता है कि भाई हम बातचीत के लिए तैयार हैं। अब इनको साफ नजर आ रहा है, खासकर इनका जो सबसे बड़ा मौक्कल था ना, जब से उसने ये चार्जशीट आई है और इतराफ जुर्म उसने कई किए हैं और कई पर्दा नशीनों के नाम लिए हैं उसने, तब से ये इनके मामलात खराब होना शुरू हो गए हैं। अब ये बातचीत की तरफ आना चाह रहे हैं लेकिन साथ रियासत को धमकियां भी दे रहे हैं। तो जब आप धमकाएंगे और ब्लैकमेल करेंगे, ऐसे तो कोई मुज़ाकरात नहीं करेगा आपसे। पहले अपने रवैयों में तब्दीली तो लेके आए ना, रवैयों में आप तब्दीली ला नहीं रहे। रियासत के खिलाफ आप एक पाकिस्तान के खिलाफ सिविल नाफरमानी की तहरीक लेके आ रहे हैं, लोगों की हौसला अफजाई कर रहे हैं। जो इनके बगौरे बाहर बैठे हुए हैं वो आप ट्विटर पे देखें, उन्होंने पूरी पीटीआई को यरगमाल बनाया हुआ है। ये जो मेरे भाई नदीम जैसे लोग हैं जो सुलझा हुआ तबका है पीटीआई का, ये तो उनके हाथों यरगमाल है भाई। सारे ऑर्डर वो दे रहे हैं, सारी सोशल मीडिया उनके कंट्रोल में है। ये किसी से हाथ मिला ले ना, ये अगर किसी अपने सियासी हरीफ से हाथ मिलाए तो इनके खिलाफ डंडा सोटी शुरू हो जाती है। ये किसी से हाथ मिलाने जोगे नहीं है। वो इस तरह का एक कल्ट जन्म दे दिया इमरान खान साहब ने, जो किसी के साथ किसी बात पे मुज़ाकरात तो चाहता ही नहीं है। वो ये चाहता है कि या हम हैं, अगर हम नहीं है तो फिर खुदा ना खास्ता पाकिस्तान भी नहीं है। ऐसा ही है, अल्लाह ना करे। चलें पूछते हैं सर, काज़मी साहब तहरीक इंसाफ से पूछते हैं। नदीम भाई, आप बताइएगा, ये जो बात हो रही है कि मुज़ाकरात, ज़ाहिर बात है आप लोग भी तैयार हैं, मुज़ाकरात करना चाहते हैं, हुकूमत भी चाहती है कि मुज़ाकरात हों, लेकिन और फिर जो डिमांड्स हैं नदीम भाई, लचक का मुजाहरा करना पड़ेगा तहरीक इंसाफ को भी, हुकूमत को भी, तो किस हद तक तैयार है तहरीक इंसाफ जो कमेटी बनी हुई है वो किस हद तक तैयार है? मैंडेट किस हद तक है इस कमेटी के पास? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया जावेद भाई आपका भी, और काज़मी साहब को, सब देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं इसका इजहार कर दूं आप समेत तमाम पाकिस्तान के वो जर्नलिस्ट जो अपनी अपनी एक राय रखते थे, वो इस बात पर हम पर तनकीद भी करते थे और हमसे इस्तफसार भी करते थे कि क्या वजह है कि जी तहरीक इंसाफ जो है वो नेगोशिएशन की बजाय, टॉक की बजाय, गुफ्तगू की बजाय एजुकेशन को प्रायोरिटी देती है। तो मैं एक तो अब वाज़ेह कर दूं, जिस रोज से तहरीक इंसाफ की तरफ से अनाउंसमेंट हुई है हम मुज़ाकरात करना चाहते हैं, आप लोगों ने 180 डिग्री से अपना एंगल चेंज कर लिया। अब आपको इस बात पर गुस्सा आ रहा है कि आपको तो चाहिए था कि आप इसको एप्रिसिएशन करते हैं। तो ये आप कोई 8-9 माह से आप और दूसरे कई दोस्तों की जो बड़े मोहतरम दोस्त है, आप बड़े मोहतरम है, आप लोगों की राय यही थी कि पाकिस्तान में जो माशी अदम इस्तेहकाम है, आम निज़ाम पर से एतबार उठता जा रहा है, उसका वाहिद हल है कि सियासी लोग बैठे गुफ्तगू करें और मसाइल का हल गुफ्तगू से करें। जहां तक आपने कहा कि जी उस पे कितनी फ्लेक्सिबिलिटी होगी और डिमांड्स में किस हद तक देखा जाएगा, वो बैठते हैं ना, फिर कुछ लो और कुछ दो पर बात हो जाती है। हमने बिल्ली जो है पहले से बाहर आ गई कि आज जब आप मुज़ाकरात की बात करते हैं तो हुकूमती तर्जुमान काज़मी शाह साहब अच्छे इंसान है, सैयद है माशाल्लाह, लेकिन मैं समझता था ये तो इसमें तो 27 कलमात कहेंगे, तो एक अच्छा सा पूरा सा फहमत का शेर सुनाएंगे। अभी पता चल गया कि हम चलें आप सुना दें सर, आप पहल कर दें, आप पहल कर दें नदीम भाई जी।
میں نے کہا آپ پہل کر دیں سر، کوئی شعر سنا دیں، کوئی مفاہمت کا ہو جائے، کوئی لچک کا مظاہرہ ہو جائے. دیکھیں میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان ہم سب کا ملک ہے جی، اور سب کو پاکستان کے استحکام کو دل سے تسلیم کرنا چاہیے، لفظوں سے نہیں. یہاں تو میرے لفظ کچھ اور ہے، میں مثال دے رہا ہوں، اور میرے دل میں کچھ اور ہے پاکستان کے حوالے سے. تو وہ جو لوگ آج حکمران ہیں، حکمرانوں کا دل ہمیشہ بڑا ہوتا ہے. حکمرانوں کے پاس ساری سرکاری مشینری ہوتی ہے اور لوگوں کو جبر سے، ڈنڈے سے، ایف آئی آر سے، جیل سے، گولی سے کبھی بھی فتح نہیں کیا جا سکتا. جسم فتح ہو جاتے ہیں، جسموں کو شکست نہیں جا سکتی ہے، سوچ کو، فکر کو، نظریے کو کبھی شکست نہیں ہوتی جبر سے. نظریہ ہمیشہ ڈیبیٹ سے، ڈائیلاگ سے، گفتگو شدید سے اور آپس میں مشاورت سے ہوگا. ٹھیک ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اگر تحریک انصاف نے ہمارے دوستوں کو چاہیے کہ وہ اس موقع کو اس کا فائدہ اٹھائے. اس سو میں نہ رہے کہ ہم اقتدار میں ہیں اور یہ اپوزیشن میں ہیں، کہ ہمیشہ اسی طرح سے رہیں کہ ایسا نہیں ہے. وہی نا سر، اعتماد کا فقدان ہے نا سر. کاظمی صاحب، اعتماد کیسے بڑھے گا سر؟ اعتماد ظاہری بات ہے، نہ تحریک انصاف حکومت پہ اعتماد کرتی ہے، نہ حکومت کا تحریک انصاف پہ اعتماد ہے. تو ظاہری بات ہے جب بات چیت شروع ہونی ہے تو اعتماد سازی تو ہونی چاہیے نا. دیکھیں ندیم صاحب نے بڑی اچھی باتیں کی ہیں جی، بالکل اس طرح ہونا چاہیے، لیکن اس سے پہلے آپ پھر لا تعلقی کا اظہار کر دیں. وہ لوگ جو پاکستان مخالف سرگرمیوں پہ پی ٹی آئی کا جھنڈا لے کے باہر بیٹھ کے پاک فوج کے خلاف ایک منظم قسم کی سازش میں شریک ہیں، آپ کہیں جی ہمارا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے. آپ کہہ دیں ان لوگوں کو جو فوج کے متعلق غلط سٹوریاں اور ان لوگوں کی مدد لے کے جو لابسٹ فرمز ہیں جو کہ اسرائیلی نواز ہیں، ان کی مدد سے پاکستانی فوج کو، پاکستانی اداروں کو، ملک پاکستان کو کمزور کرنے کی سازشوں میں شریک ہیں. آپ ان لوگوں سے لا تعلقی کا اظہار کریں. جو لوگ آئی ایم ایف کے دفتر کے باہر جا کے مظاہرہ کرتے ہیں کہ پاکستان کو پیسہ مت دینا، جبکہ پاکستان ڈیفالٹ ہونے کے دانے پہ کھڑا ہوا تھا، ہمارے ملک کے حالات بڑے خراب تھے، اس وقت ان کا آئی ایم ایف کے دفتر کے باہر مظاہرہ ان کے بڑے لیڈرز کی زیر قیادت. اس کے بعد یونائٹڈ نیشن کے باہر جا کے یہ کہنا کہ پاکستان خدا نہ خواستہ ایک فیل سٹیٹ ہے، وہاں پہ انسانی حقوق کی پامالیاں ہوتی ہیں. کیا یہ سلسلہ رک چکا ہے؟ جب آپ نے مذاکرات کی پیشکش کی کہ آپ نے ان لوگوں کو روک دیا؟ نہیں روکا. وہ تو ابھی بھی اسی عمل پہ ہیں کہ خبردار پاکستان میں پیسے نہیں بھیجنا، فوجی جو مصنوعات ہیں ان کا بائیک آؤٹ کرنا ہے. وہ تو یہ پھر ہم کہیں گے اور کھل کے اظہار کریں گے. اس کا مطلب ہے کہ پی ٹی آئی پاکستان اور ہے اور پی ٹی آئی جو فورن ونگ ہے ان کا وہ کچھ اور ہے. تو ایجنڈا تو پہلے ایک اس کو لے کے آئے نا کہ ہم ایک ہی تحریک انصاف ہیں، ہمارا لیڈر فلاں ہے اور ہم نے اس پاکستان کی خاطر یہ کرنا ہے. آپ ایک طرف آپ کی جماعت کے جھنڈے تلے پاکستان مخالف سرگرمیاں عروج میں ہیں اور یہاں پہ آپ حب الوطنی کا اور محب وطن ہونے کا ثبوت دے رہے ہیں، تو ایسے تو نہیں چل سکتا نا. پھر آپ کے جو کے پی کے وزیر اعلیٰ ہیں ان کا یہ حالیہ بیان ہے نا کہ ہم نے 17 حملے پہلے کر دیے اور ہم نے سومنات کا مندر فتح کرنا ہے. اس طرح کے بیانات جب آپ کا ایک وزیر اعلیٰ دے گا اور وہ تمام تر سرکاری وسائل کا استعمال کر کے صوبے اور وفاق پہ لشکر کشی کرے گا، تو پھر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ حکومت جو ہے وہ کمزوری دکھا رہی ہے اس معاملے میں، یا ہماری نیت میں فطور ہے؟ تو ہماری نیت میں ایسا کوئی فطور نہیں ہے. ہمیں نظر آ رہا ہے کہ تحریک انتشار جو ہے وہ کس ایجنڈے پہ عمل پیرا ہے. جب ان کی نیت اور ان کا عمل ٹھیک ہو جائے گا اس وقت سے حکومت کی طرف سے بھی یہ ایک سافٹ سا رویہ ان کے سامنے آئے گا. پھر وہ محبت والے اشعار بھی میں ان کو سناؤں گا اور محبت کی داستانیں بھی سناؤں گا. بالکل نیت جو ہے وہ ظاہر ہے کہ نیت صاف ہوگی تو پھر ہی آگے بڑھا جائے گا.